हदीस मुबारक के राजी नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाई वही अत्तुहूरु शत्रुल ईमान, दा सफाई ने दा सफाई दा नीम ईमान दे। या नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाई वल्हम्दुलिल्लाह तमलउल मीज़ान, अल्हम्दुलिल्लाह वही चीज के ना दा तल डकी द इंसान दनेको च कम चाबड़े दे दा द इंसान डकी की पस सरा अल्हम्दुलिल्लाह वही सरा। या नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम को फरमाइल व सुब्हानल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि तमलउ मा बैन अस्समाइ वल अर्दी। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम को फरमाइल वी सुब्हानल्लाह व अल्हम्दुलिल्लाह दा दुमर ज़ियात नेकी लरी कना कि द ज़मके और द आसमान पर माबेन के कम खला दाती न टकीगी। सुब्हानल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह यो जल्दी वैल दुमर सवाब लरी लेकिन तर्जमके नवाला तर आसमान पर दाज़े कि सुमर खाली दाती न टकीगी, दुमर ज़ियात सवाब लरी। या नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाइल वस्सलातु नूरुन, दा मुंस चिदा दा रना मुंस छेदे रना मतलब दा द कब्र पतोर तियारो की मुंज रना दा दलहत पतोर तमनो की मुंज रना दा न को दा वाड़ी च मा कब्र की जान तरना कड़ले न द मुंस पाबंदी कवा। द्वेम नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाइल वसदक़तु बुरहानुन, सदक़त दलील दे, दलील सदका से शरे दलील दे। सदक़े च कम इंसान की कना दा द ईमान बांधी दलालत कवी, ज़का सदक़े कम सड़े न कवी शुम सड़े न कवी, शुम सड़े से न कवी सदका न कवी। हदीस मुबारक के राजी वही दा शैतान पर शुम सड़ी बारी ढेर कोशिश न कवी, शैतान पर शुम सड़ी ढेर कोशिश हो न कवी। वही मड़ा दल दा बुखल पूरा दे माता दुमर जरूरत निश्त दे, दा शुमतूब दे लरा पूरा दे, दा बुखल दे आसी घर के नुमा ते दुमर जरूरत निश्त दे। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाई वही वसदक़तु बुरहानुन, सदक़त दलील दे। हदीस मुबारक के राजी वही दा सदक़त दा अल्लाह गज़ब दा से खत्मवी लक उबच पवूर वरवाड़ा, उबच पवूर वरवाड़े वोर पे मर्शी दर शांति पर सदक़ो सर दा अल्लाह गज़ब से कीगी खत्मीगी। वसदक़तु बुरहानुन, नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाई सदक़त दलील दे। वसब्रु ज़ियाउन, और सबर चिदा दा रणा दा नूर दे चकला दे सबर को नो ताता व शरीयत पांदी तला आसान शी और चिदा हर चा खबर जान त मखी तनेगा वदरई नो द दीन इस्लाम बिया यो कारो मनके। और बिया नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाइल वल कुरान हुज्जतुल लका औ अलैका, दा कुरान या स्ता द पार दलील दे या पता बांधी दलील दे। दा कुरान चिरे प मैदानी महशर के बया स्ता सिफारिश कवी या बस्ता शिकायत कवी अल्लाह ता, या बस्ता सिफारिश कवी अल्लाह ता च अल्लाह द दशपी खूबन न उकड़ो जई तिलावत कड़ो मा अल्लाह दा से रज न वते रशो च द जनो मरागस्ते अल्लाह रोजाना बद जमा तिलावत को अल्लाह दे जन्नत का बोझा या बस्ता द पर्दा कुरान से कही सिफारिश कही या पता बांधी दलील शी स्ता खिलाफ पवदरीगी च अल्लाह गोरे द जनो मरागस्ते अल्लाह ता और तले गए मो अमल या बांधी न उकड़े। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाइल कुरान या स्ता द पार दलील दे या पता बांधी दलील दे। और या नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाइल वे हर इंसान चे सहर की कना नो या दे जान हलाक उनके या जान खलासा उनके, हर इंसान चे सहर की दासी सहर की या द जान द खलासी द पार कोशिश शुरू के या द जान घर कौल द पार कोशिश शुरू की। नो बाज खलक चे सार रपासी नो द नेको पकारुनो के मंड तरल शुरू की, द अल्लाह द रजा द पार मंड तरल शुरू की। और बाज खलक चे सार स्तर की उगड़ी की न शुरू की पगुना तो दौरज पे गुनाहों की तेरशी। नो नबी अलैहिस्सलाम फरमाई वे बाज खलक चे सहर के सोक द जान द खलासन द पारा लिगाश सोक द जान द घर कौल हलाकौल द पारा लिगाश। अल्लाह तबारक व तआला दी जमून हर सहर जमून द खलासन उगरजवी। नो दे हदीस मुबारक के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाई कुरान और मुंस दे मुंस दा रना नियो और दस कवल। हदीस मुबारक के राजी नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाई वो चाचे और दस को पखशान सरे और दस को पखशान सरे औ दस को और दकोर न रवान शो दे जुमाता चिपलार बांधे दे कम यो कदम दी प हर कदम बांधे अल्लाह तबारक व तआला द यव दरजा उच्चतवी यो खताई माफ कवी हर कदम बांधे और प कम जईनो च द कदम उलगे दो द क़ियाम और दासन उरस दा दुआ हुई अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका ला व अशहदु अन्न मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। आसान दुआ दे कना कम इंसान चे पखी तरीके सर औ दस उको औ दउदरासन उरस्तु दा दुआ वइला अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु व अशहदु अन्न मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। नो हदीस मुबारक के राजी नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाई फुतिहत लहु अबवाबुल जन्नति समानिया, अल्लाह तबारक व तआला द पारा द अतो वालो जन्नतुल दरवाजे को लौकी
دا تو جنتونو دروازې دته کولاو شي او وویلی شي دته چې کومه دروازه باندې داخلېږي په هغې باندې داخل شه، چې کومه دروازه ستا خوښه ده په هغې باندې داخل شه. نو چې کله دې اودس وکړو نو د اودس نه وروسته دا دعا ضرور ووایه: اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شریک له واشهد ان محمدا عبده ورسوله. چې دا دې ووایي اسمان نه اعلان کېږي ستا دپاره د جنت 8 دروازې کولاو شي. بل روایت کې راځي نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي وی کم انسان چې اودس وکړو او د اوداسه نه وروسته دا دعا وویله: سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك. د اوداسه نه وروسته دا دعا وویله: سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك. چې دا دعا وویله نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي الله تبارک وتعالی فرشتو ته وایي دا کوم الفاظ چې وویل دا ولیکئ، دا کوم الفاظ چې دا وویلو دا ولیکئ او دا زما د عرش ته لاندې محفوظ وساتئ. زما د عرش ته لاندې دا الفاظ کېږدوئ چې کله ورځ د قیامت شي د دې بدلې به ورله بیا زه ورکوم چې زما د شان سره څومره ښایي. هغه بیا زما مرضي ده، زما خوښه ده چې دته د دې زه څومره بدله ورکوم. خو دا الفاظ چې دا وایي دا ورله د عرش ته لاندې محفوظ کېږدی، محفوظ کېږدی. نو به هر حال اودس دا په ښې طریقې سره په کار دی. مونږ اودسونه کوو خو دلته لګیا یو اودس کوو دلته 2 تنه د یو بل سره خبرې کوو. نو دلته کې اوبه هم ضایع کېږي، اوبه هسې بهیږي او دلته کې د اوداسه چې کوم ثوابونه دي د هغې نه محرومه شو، د هغې نه محرومه شو. یو خو اودس زمونږ په سمې طریقې سره نه دی. بیا هغه مسنون دعاګانې ویل د اوداسه نه وروستو، بیا اذان ته ځان را رسول. اس مبارک کې راځي نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي وایي کوم انسان چې اذان وکړو او د ده د اواز تر کم ځای پورې ورسېدو، که وچ بوټی دی او که شین بوټی دی، ګټه ده او که لوټه ده، چې د ده د اواز ورته ورسېد تر ورځې د قیامت باندې به دا څیزونه د دې انسان دپاره ګواهي کوي او دغه څیزونه د دې انسان دپاره د مغفرت دعاګانې غواړي. او حدیث مبارک کې راځي نبی علیه الصلاة والسلام به د مؤذن دپاره دعا غوښتله. کوم انسان به چې اذان کو نبی علیه السلام به دعا غوښتله الله ته ورته مغفرت نصیب کا، الله ته ورته څه نصیب کا، الله ته ورته مغفرت نصیب کا. مؤذن دپاره به نبی علیه السلام دعا غوښتله، دعا. او حدیث مبارک کې راځي وایي مؤذن به په ورځې د قیامت هسکه غړی ګرځي، په میدان محشر کې به د ده سټ دنګې معنی هسکه غړی به ګرځي، سر اوچتی به ګرځي، ځکه د الله عبادت ته بلنه کړې ده، د الله عبادت ته خلک را بللی دی. نو اول کوشش کوه چې اذان وکړي.